बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, बिलाखिर तमाम तर अफवाहें, तमाम तर साजिशों की खबरें दम तोड़ गई आज़ाद कश्मीर के सदारती इंतखाबात के हवाले से। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर सुल्तान महमूद 34 वोट लेकर आज़ाद कश्मीर के 28वें सदर मुंतखब हो गए। उनके मुकाबले में अपोजिशन के उम्मीदवार 16 वोट हासिल कर सके। अब सवाल ये है उन दानश्वरों से, सवाल ये है सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया के ऊपर साजिशी थ्योरियां बेचने वाले, अफवाहें फैलाने वाले उन लोगों से ये सवाल है कि कहाँ गई वो बातें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर तकसीम है या ग्रुप बंदी है। इसी जानिब बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने सदर मुंतखब होने के बाद अपनी तकरीर में भी इशारा किया और वाज़ह तौर पर उन्होंने कहा कि आज तमाम तर जो साजिशी थ्योरियां हैं, जो बातें हैं, जो ग्रुपबंदी के हवाले से खबरें हैं, वो दम तोड़ गई हैं। वो लोग नाकाम हो गए हैं जो कि उम्मीद कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी किस्म का कोई इख्तलाफ मौजूद है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि अब ये सोचा जाना चाहिए कि अपोजिशन जिनके अरकान की तादाद जो है वो 18 बनती है, उनकी डबल नशिस्तें निकाल कर भी चौधरी यासीन की फिर भी 18 बनती है उनकी तादाद, उनको कम वोट क्यों डल रहे हैं? उनको 16 वोट डले और वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब में भी उनको कम वोट डले। अब मामला है जनाब कुछ आगे की खबरों का, जो हमारे ज़राए ने यह दावा किया है कि क्या जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी हैं वो आज़ाद कश्मीर के सूबा बनाने के हक़ में हैं। यहाँ पर मैं एक वजाहत कर दूं कि सूबा से मुराद यह है कि सूबा तो अभी तक गिलगित बल्तिस्तान को भी नहीं बनाया गया, क्योंकि सूबा जब बन जाता है कोई भी जो है किसी मुल्क का कोई भी यूनिट, तो फिर उसकी सूबाई असम्बली के साथ साथ कौमी असम्बली और सेनेट में भी उसकी नशिस्तें मुख्तस होती हैं। लेकिन अभी तक गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से ऐसा नहीं हुआ। लेकिन कार्ड्स के ऊपर कुछ आइनी तरमीम मौजूद हैं जो कि जुड़ी हुई हैं आज़ाद कश्मीर के मामले के साथ। तो आज़ाद कश्मीर को भी पहले स्टेप में जो खबरें हैं वो कार्ड्स के ऊपर यही हैं कि स्टेटस दिया जाने का जो है वो इम्कान है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के अवाम से पूछे बगैर कुछ नहीं किया जाएगा। हमारी इतलात के मुताबिक बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को इसी हवाले से आगे लाया गया क्योंकि वो एक सीनियर पॉलिटिशियन है। सदर का किरदार इंतहाई अहम होता है। वज़ीर आज़म के ओहदे पर वो पहले फाइज रह चुके हैं। अगर हुकूमत साजी के अमल को देखा जाए तो अब वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद, सदर मुंतखब होने के बाद अब दो अहम तरीन मामलात हैं। एक तो जो कैबिनेट है आज़ाद कश्मीर की वो मुंतखब होनी है, और दूसरा उसके साथ साथ जो जम्मू कश्मीर कौंसिल है उसके 4 उम्मीदवार जो लोग हैं उनके इलेक्शन जो है वो भी होने हैं। और गोया यूँ समझ लीजिए कि कानून साज असम्बली, जम्मू कश्मीर कौंसिल और सदर, ये तीनों जो इदारे हैं ये मिलकर जो है वो आइनी और कानूनी हुकूमत जो है वो आज़ाद कश्मीर की बनती है। और कोई भी मुस्तकबिल का जो फैसला होगा आज़ाद कश्मीर का सूबाई स्टेटस के हवाले से, वो इनको एतमाद में लाए बगैर या इनसे आइनी और कानूनी रहनुमाई लिए बगैर नहीं हो सकता। और यही आइनी और कानूनी रहनुमाई देंगे और आइन और कानून में तब्दीली भी जो है वो 2/3 अक्सरियत के साथ इन्हीं की मदद से की जा सकती है, जिसमें अपोजिशन की भी ज़रूरत पड़ सकती है क्योंकि एक आध नशिस्त जो है वो कम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों के पास। लेकिन ये आगे का मामला है, इस हवाले से क्या चीज़ें हैं वो आपके सामने रखेंगे। अगले मरहले क्या हैं? बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को हमारी इतलात के मुताबिक इमरान खान ने इंतहाई अहम तरीन टास्क जो है वो सौंप दिया है, और पीपल्स पार्टी और नवाज लीग से भी जो है वो बात की जाएगी। वो क्यों कर राज़ी होंगी, उस हवाले से भी अहम तरीन चीज़ें जो है आपके सामने रखेंगे। अगला जो मरहला आ रहा है वो जनाब इसके बाद है, जैसा कि मैंने आपको बताया, इस्लाम जो है वो आज़ाद कश्मीर की कैबिनेट और उसके साथ साथ जो कश्मीर कौंसिल है उसके अरकान मुंतखब हो जाएंगे। फिर उसके बाद जनाब ज़मीनी इंतखाबात का मामला है जिसमें एक नशिस्त चौधरी यासीन जो छोड़ेंगे पीपल्स पार्टी के वहाँ, और दूसरी नशिस्त जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की खाली होगी वहाँ पर जनाब ज़मीनी इंतखाबात होंगे। और वहाँ पर भी अकोमोडेट करने के हवाले से कहा गया है बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को। बड़ी ही प्लानिंग, बड़े ही तरीकाकार के तहत इमरान खान और बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने अपने कार्ड्स खेले हैं। मुँह की खानी पड़ी उन लोगों को जो ये कह रहे थे कि सरदार तनवीर इलियास और बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के दरमियान कोई ग्रुपिंग है। ग्रुपिंग उस हद तक थी जब इलेक्शन से पहले दोनों के अपने अपने कुछ करीबी लोग थे, लेकिन इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन के बाद भी पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने इन्हें आपस में बिठाया और कुछ अहम तरीन टास्क सौंपे, और उसी के नतीजे में फिर जो सीनियर वजारत थी वो सरदार तनवीर इलियास के पास गई, जो वजारत उज़्मा थी वो अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी के पास गई, जो सदारत थी
ریاست آزاد کشمیر کی وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے پاس آئی، اور ویسے بھی سابق وزیر اعظم تو وہ رہ چکے ہیں، اب صدر کی حیثیت سے، سینئر سیاستدان کی حیثیت سے ان کا اہم ترین کردار بنتا ہے۔ ضمنی انتخابات میں بھی ان کا اپنا حصہ ملے گا، ان کے بیٹے کو آگے لایا جانے کا امکان ہے۔ صدارت کے حوالے سے جب پاکستان تحریک انصاف کی بات ہوگی تو ڈیفینیٹلی ان میں بھی ان کے صائب مشورے کو جو ہے وہ مانا جائے گا، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ پہلے دن سے ہی ڈیسائیڈ تھیں۔ ہم یہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے رکھتے رہے۔ ریفرنڈم کے حوالے سے راہ ہموار کرنے کی کوشش کی جائے گی، اگرچہ ایک مینڈیٹ جو ہے وہ آزاد کشمیر کے عوام نے دے دیا ہے صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود کو، وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی کو، پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کو، تحریک انصاف کو، کہ وہ ان کی قسمت کا فیصلہ کریں، کیونکہ الیکشن کے اندر انہیں اکثریت دی ہے آزاد کشمیر کے عوام نے۔ لیکن جیسا کہ عمران خان نے اعلان کیا تھا کہ عوام سے پوچھے بغیر کچھ نہیں کیا جائے گا، تو ریفرنڈم کا آپشن موجود ہے کہ آزاد کشمیر کے جو عوام ہیں وہ کیا چاہتے ہیں۔ لیکن بعض آئینی اور قانونی ماہرین اس سارے معاملے کو گلگت بلتستان کے ساتھ جوڑ کر دیکھتے ہیں۔ وہاں پر جو آئینی ترمیم کا معاملہ ہے، صوبے کا درجہ انہیں مل چکا، لیکن باقاعدہ صوبہ بنانے کے حوالے سے، یعنی قومی اسمبلی کے اندر اور سینٹ کے اندر گلگت بلتستان کی نشستیں ہوں، اس کے اوپر ابھی کام جاری ہے۔ اور اسی دوران جو ہے وہ آزاد کشمیر کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ بھی سامنے آئی ہیں، اور جو ہے وہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ان کے اوپر بھی جلد جو ہے وہ کام شروع کرنے کی اطلاعات ہیں کہ اگر اس قسم کا کوئی صوبائی سٹیٹس دیا جاتا ہے تو وہ کون سا مرحلہ ہوگا کہ جب آزاد کشمیر کو پاکستان کے سینٹ اور قومی اسمبلی میں جو ہے وہ نشستیں دی جائیں گی۔ کچھ لوگ اس حوالے سے یہ دعویٰ بھی کرتے نظر آ رہے ہیں کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری آزاد کشمیر کے آخری صدر اور عبدالقیوم نیازی جو ہیں وہ آزاد کشمیر کے آخری وزیر اعظم ہو سکتے ہیں، کیونکہ صوبائی سٹیٹس ملنے کے بعد جیسا کہ گلگت بلتستان کے اندر بھی ہے، پھر جو اگر یہ معاملہ آگے کو بڑھتا ہے آئینی اور قانونی ترامیم سے، تو پھر آزاد کشمیر کا بھی وزیر اعلیٰ اور گورنر ہوگا۔ لیکن اس حوالے سے جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ 2023 کے انتخابات پاکستان تحریک انصاف جیتنے کے بعد جو ہے وہ ان سارے معاملات کی طرف جائے گی، ایک دفعہ مینڈیٹ جب اسے دوبارہ سے مل گیا پاکستانی عوام کی طرف سے، کیونکہ اس وقت تک آزاد کشمیر کے اندر جو حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ اپنے 2 برس مکمل کر چکی ہوگی، ان کی فوٹنگ مضبوط ہو چکی ہوگی، اپنی ڈیلیورنس دکھا چکی ہوگی، اور دیگر کئی معاملات میں عوام تک وہ چیزیں پہنچا چکی ہوگی جس کو وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے جو امید ہے آئینی اور قانونی ماہرین کو جو اس کے اوپر کام کر رہے ہیں ایک وسیع تر پاکستان کے قومی ایجنڈے کے حوالے سے، وہ نواز لیگ اور قومی اسمبلی کو بھی، نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کو بھی اعتماد میں اس وقت جو ہے وہ لیں گے جب ایک مرتبہ پھر عمران خان کو جو ہے وہ واضح اکثریت ملتی ہے مرکز کے اندر، اور پھر جو دعویٰ ہے آئینی اور قانونی ماہرین کا جو ہمارے ذرائع ہیں کہ 2028 کے جو انتخابات ہوں گے پاکستان کے اندر، اس میں سندھ، بلوچستان، KPK، پنجاب اور اس کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی جو صوبائی اسمبلیاں ہوں گی وہاں پر اکٹھے انتخابات کرائے جانے کا امکان ہے۔ گویا یہ معاملہ ابھی آگے ہے، لیکن اس حوالے سے جو تیاریاں ہیں، اس حوالے سے جو چیزیں ہیں، جو کارڈز کے اوپر کچھ آئینی ترامیم ہیں، ان کے اوپر ابتدائی جو کام ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، اور اگلی جو آزاد کشمیر کی حکومت ہوگی، جو اگلے انتخابات جو ڈیو ہیں آزاد کشمیر کے اندر، ان کی جو تاریخ ہے وہ تو بنتی ہے 2021 کے 5 سال پورے ہونے کے بعد۔ لیکن اگر یہ معاملہ آگے کو بڑھتا ہے آئینی اور قانونی ماہرین کے مطابق، اگر اس قسم کی ترمیم ہو جاتی ہے، آزاد کشمیر کے عوام ریفرنڈم میں اس کی حمایت کرتے ہیں، تو پھر اسی حکومت کی مدت میں آئینی اور قانونی نقطہ نکال کر کچھ سہولت لے کر توسیع کی جا سکتی ہے 1-1.5-2 سال کی، اور پھر اکٹھے انتخابات پورے ملک میں، اور اس وقت اگر یہ 6 صوبے ہو جاتے ہیں تو پھر 6 صوبوں کے اندر، یعنی جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا، سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں جو ہے وہ کرانے کے حوالے سے تجاویز جو ہے زیر غور ہے۔ تو ناظرین، یہ ہیں وہ تازہ ترین اپڈیٹس، تازہ ترین معاملات جو کہ آزاد کشمیر کی سیاست کے حوالے سے آگے ہم دیکھ رہے ہیں۔ ہم آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ کرتے رہے آزاد کشمیر کے الیکشن کے اوپر، پھر وزارت عظمیٰ کے انتخاب کے اوپر، اور پھر ان کی صدارتی انتخابات کے اوپر، کیبنٹ جو ہے وہ جب آئے گی اس کے اوپر بھی اپڈیٹ کریں گے، کونسل کے انتخابات کے اوپر بھی، اور انتخابی امور کے حوالے سے کسی بھی قسم کی جو چیزیں الحمدللہ آپ کو پاکستان کے ہوں، آزاد کشمیر کے ہوں یا گلگت بلتستان اسمبلی کے ہوں، آپ کو ہمارے اس پلیٹ فارم سے ملتی رہیں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔